अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सूरह तौबा, सूरत नंबर 9, आया नहीं। नंबर 119। तौबा कबूल हो गई ओके। तो सच्चाई को प्रमोट किया जा रहा है। सच्चों के साथ रहो, सच्चाई अख्तियार करो, सदाकत पर रहो। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मास्सादिकीन। कूनू फेले अमर है, जमा का सीगा है, हो जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आए लोग जो ईमान लाए हो, यानी आए मोमिनो, इत्तकुल्लाह अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और कूनू हो जाओ मा स्वादिकीन, सच बोलने वालों के, सादिकों के, सादिक सच बोलने वाला, सादिकों के साथ हो जाओ। ऐ लोग जो ईमान लाए हो, उनसे कहा जा रहा है कि डरो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो, सच बोलो, झूठ नहीं बोलना। झूठ कभी ना कभी उसका खातिमा होता है और उसका ये बाहर आ जाता है। और ये झूठ को सच करने के वास्ते बहुत झूठ बोलना पड़ता है। नहीं, ये एक झूठ को उसे हाँ बरकरार रखने के लिए कई झूठ हाँ। बोलना पड़ता है। आखिर उसका भांडा फूट जाता है, आखिर मालूम हो तकलीफ, जाता है कि वो झूठा ही है। और वो झूठा झूठ साबित हो भी जाता है। तकलीफ। हाँ, तकलीफ में हाँ मुलविस हो जाते हैं। हाँ, ज्यादा तकलीफ होती है, झूठ बोलने ज्यादा से तकलीफ ज्यादा होती तकलीफ होती है। है। अब ये काब बिन मालिक के जिमन में कहा जा रहा है हाँ कि ये सच बोला, उन्होंने सच बोल हाँ। दिया। मेरे सच पास में। कोई उजूर नहीं था, मेरे पास जो सेहत थी वैसी हाँ। सेहत कभी नहीं थी, और जो हम्म, सवारियां थी वैसी सवारियां कभी नहीं थी, और मेरे पास जो माल मता था, ज्यादा सफर था, वैसा कभी नहीं था, और कोई उजूर नहीं था मेरे पास से। मैं ऐसे ही बैठा रह गया, सुस्ती ने, काहिली ने मुझे रोक दिया। ये सब जो उन्होंने सच्चाई पर मबनी हकीकत जो बयान कर दी, वो अल्लाह को हम्म। पसंद आई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुलतवी कर दिया ताकि अल्लाह की तरफ से इसकी बरात आ जाए, इसकी तौबा कबूल हो जाए। तो वो कितने दिन में कबूल हुई, हालांकि सच्चाई पर था, सदाकत पर था। सच्चाई आखिर में अच्छा। कामयाब होती है। कामयाबी का, कामयाबी। 50 दिन सच्चाई। गुजरा। हाँ। ये 50 दिन कौन से थे बोले तो, ये 50 दिन जो गजवा तबूक में गुजरे थे, मदीने से निकल कर वापस मदीने को आने तक का पीरियड कितना था? 50 दिन था। 50वें दिन की सुबह को, 50वें दिन जब वो छत पर पढ़ रहे थे नमाज, तहज्जुद के बाद इनको खुशखबरी मिली, ऐ काब खुश हो जा कि अल्लाह से बरात मिल गई है, तेरी तौबा कबूल हो गई है। तो ये यही इसी आयत से ही कंसर्न कनेक्टेड है ये, कि सच्चाई पर रहो, हमेशा सच का साथ दो, सच्चों का साथ दो। अब ये वकालत में क्या होता है, अदालत में क्या होता है, कई केसेस जो जाती, इतना झूठ बुलवाती वकील, अल्लाह करे किसी को अदालत का चक्कर ही ना काटना पड़े, अदालत का हाँ, खदेड़ पढ़ेंगे। के ध्यान ना रखे। हाँ, कोई केस सही तरीके से नहीं होता, हकीकत पर मबनी, बेर फैक्ट्स पर मबनी कोई नहीं होता। मेरे इल्म में तो नहीं है, मैं जितने भी केसेस का वो ये पढ़ी हूँ, नहीं होता। इस वजह से मैं वो फील्ड को गई भी नहीं। झूठ बुलवाना पड़ता है। वो लोग आंधी अपोजिट पार्टी रहती है ना, उन्हें बहुत झूठ बोलती है। अब उसे टक्कर लेने के वास्ते ये वकील भी झूठ बुलवाती, गवाह झूठे क्रिएट करती, उनसे कोई ना कोई ये बताना ही पड़ता है। तो ये ऐसा ये चक्कर है कि झूठ का दौर दौरा है, दुनिया में झूठ का दौर दौरा है। हालांकि झूठ से कोई फायदा नहीं होता। अब नहीं। यहाँ भी क्या होता है, रोजमर्रा के मामले में भी देख लीजिए। अब हम्म, घर पे पूछती, घर पे अम्मी है, अब्बा है, तो क्या हम्म, बोलना कराती? नहीं बोलो बेटा, नहीं ही नहीं। बोलो। हाँ, नहीं ही बोलो। घर में हम्म, रहते हुए नहीं बोलो बोलती ना। ये क्या, ये झूठ ही है ये। और बच्चे से भी झूठ बोलने करा रही। कम से कम इतना तो करना चाहिए कि वो क्या बोलते हैं, बाहर तो आ जाना। उसे तौरिया बोलती, तौरिया बोले तो एक हम्म, झूठ ही है वो। लेकिन वो उतना ज्यादा शदीद नुकसान का नहीं। यानी घर से बाहर आ गए आप, घर के दरवाजे से बाहर आकर तब बोले तो परवाह नहीं, बाहर है ही ना, कम से कम लफ्जी हम्म, तौर पर तो सच है वो। बाहर, अच्छा। घर में नहीं, बाहर है। हाँ, हम्म, लेकिन ये झूठ जो हमारे पास रैम्पेंट है छोटी छोटी बातों के लिए, उससे हम्म। कोई फायदा नहीं हो रहा है, फायदा कुछ भी और नहीं वो है। छोटी बात को हमें इजी ले ली, बहुत इजी ले रही। बहुत इजी ले रही है। हाँ, इससे और क्या रोजाना इफेक्ट होता है, इसके लेट इफेक्ट्स क्या ही हुआ, हमने समझ में नहीं आ रहा है। रिकॉर्ड हो जा रहा है ना, झूठ के तौर पर रिकॉर्ड हो जा रहा है ना, पहली बात तो। हाँ, हाँ, हाँ। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मनखूल क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झूठा हम में से नहीं, खारिज कर डाले ऐसा ना। हमने हाँ, सुना। अपने अपने से खारिज कर डाले।
تو یہ بہت Yes. بڑا یہ ہے ہمارے لیے یاد رکھنا چاہیے وبال کہ وبال ہے یہ. بہت بڑا جھوٹ کسی بھی صورت میں نہ نہیں بولنا، ہوگا. نہ بولنے کرانا، ہمیں دوسروں سے بھی بولنے کراتی، ایسا بولو ہاں ہاں ایسا بولو، ہاں گھر والوں سے بھی بولنے کراتی، ہاں. نہ بولنا، نہ خود بولنا، نہ بولنے کرانا، نہ اس کا ساتھ دینا۔ کوئی جھوٹا ہے میرا ساتھ دے دیو، میں ایسا بول دیا، جھوٹ کا ساتھ نہیں دینا، ساتھ بھی نہیں دینا۔ اللہ کیا بول رہا ہے، ما صادقین، بی وتھ ٹروتھفل پیپل، سچے لوگوں کے ساتھ رہو، سچ کا ساتھ دو، سچائی پر رہو، یہ اللہ کو پسند ہے۔ اسی وجہ سے یہ جو 3 افراد تھے، کعب بن مالک تھے، ہلال بن کیا تھے، امیہ تھے، اور یہ ابن ربیعہ، ہاں مرارہ ابن ربیعہ تھے، یہ تینوں کا معاملہ جھوٹ پر نہیں تھا، سچ بول دیا انہوں نے، سچ کا یہ اختیار کیا سچ کو، تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ تو اس سے پہلے جو امیڈیٹ معافی مل گئی تھی، وہ انہوں اور زیادہ سخت لے گئے تھے۔ کس بات میں؟ حضور آنے سے پہلے ہی جا کر ستونوں سے باندھ لیا، ندامت کا، شرمندگی کا، بہت ہی ان کو افسردگی تھی، دل شکستہ تھے انہوں، کیا کر دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے دیے، ہم گھر بیٹھے رہے، انہیں بہت افسردگی تھی، اسی دل شکستہ تھے وہ، تو ان کا پہلے ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کر دیے۔ یہ ریٹیفیکیشن بعد میں ہوا، 50 دن کے بعد ہوا۔ 50 دن ریگرس یہ رہا ان کا، سوشل بائیکاٹ رہا، اکنامک بائیکاٹ رہا، کچھ لین دین نہیں رہا، کوئی بات چیت نہیں کرتا تھا، حتیٰ کہ گھر والوں کو بھی الگ کر دیا 10 دن، اور 10 دن 40 دن کے بعد گھر والوں کو بھی کر دیا تھا۔ یہ کیا تھا؟ یہ جھوٹ کے لیے ہوا تھا، جھوٹ نہیں کرے تھے انہوں، سچائی کا ساتھ دیے تھے، تو سچائی پر مبنی اللہ نے قبول کر لیا تھا۔ وہ منافقین کا بھی تھا، جھوٹے لنگڑے للے لے کر آئے تھے ایکسکیوز سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ظاہری اس کو لے لیے اور اس کا اندرونی معاملہ اللہ پر چھوڑ دیے۔ اللہ منافقوں کو تو نہیں ایکسپٹ کرتا، جنت میں تو نہیں جاتے منافق، کفار، منافق، مشرک، یہ سب ہمارے لوگوں کو بھی بولنا ہے کہ شرک کتنا برا ہے، کفر کتنا برا ہے، کفر نے نعمت بھی کتنی بری ہے، رہتے ہوئے جو واویلا مچاتی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کیا ہمارے کو چنا ہے کیا، ہمارے پاس ہی یہ غریبی کیوں، یہ محرومی کیوں، یہ ساری چیزیں نا، یہ کفر نے نعمت ہے، اللہ سے کفر نے نعمت، اللہ اچھا رکھا ہے، ہاتھ پاؤں ناک آنکھ دیکھنے کی قوت، یہ سب دیا ہے، یہ سب بڑی دولت ہے نا، یہ سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ سب سے بڑی دولت ایمان کی، کرنا. ایمان کی اور سب دولت سے بڑا جملہ جو، کیا دیتا ہے کہ ہمیش ملے تھے کہ اللہ کو کہتی نا، وہ ہاں سب یہ سے بہت بڑا یہی ہے، جملہ، شکوہ بہت ہے بڑا اللہ جملہ. سے، شکوہ ہے شکوا اللہ سے، شکوا. شکوہ نہیں کرنا۔ اللہ ہم نے جو ایمان کی دولت سے نوازا ہے، یہ دنیا جیسے بھی ایسے تیسے جیسے بھی گزر ہی جانی ہے، بہت خلیل سی پیریڈ ہے یہ، کیا بھی زیادہ پیریڈ نہیں ہے، لمبا پیریڈ نہیں ہے یہ، وہاں جا کر مردے سے پوچھے تو معلوم ہوتا ہے کہ یوم نو بعد یوم، دن کا کچھ حصہ، دن یا دن کا کچھ حصہ، اب یہ پوری برزخی زندگی تک گزرتا ہے، سو انہیں بولتا ہے یوم نو بعد یوم، تو کیا ہے اس کی حقیقت؟ اللہ کے نزدیک تو اللہ کہتا ہے کہ مچھر کے پر کی حیثیت نہیں ہے، تو اسے اتنا امپورٹنس دینے کی ضرورت نہیں ہے دنیا کو، ہے اللہ دیا ہے، جو بھی دیا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، جیسا کمانے کا طریقہ ہے اس طریقے سے کمانا، جیسا خرچ کرنے کا طریقہ اللہ بتائے اس طریقے سے خرچ کرنا، تب حساب کتاب برابر ہو کر جنت میں جائیں گے۔ ورنہ کہا جاتا ہے، روایتوں میں ہے کہ 500 سال بعد جائے گا حساب کتاب کر کے مال دولت والا، 500 سال بعد، 500 سال میں اٹکا رہے گا، حساب کتاب میں اٹکا رہے گا، تو یہ مال کتنا وبال ہے، مال بھی ہے، اولاد بھی ہے، یہ 2 ہی چیزیں ہیں جو پاؤں کی زنجیریں ہیں مومنوں کی۔